मेरी दुआ है कि आप और आपके अपने हमेशा खुदा रब्बी अज़ीम के अमान में रहें। कैफ़ हालुका या हबीबी, अंत खैरुन, अना खैरुन। हम इस्लामिक स्टडीज़ को स्टार्ट करने लगे हैं। इस्लामिक स्टडीज़ का वन लाइनर हमने चूँकि पाकिस्तान स्टडीज़ को तकरीबन 2000 के करीब कवर किया है, 2000 के करीब वन लाइनर कवर किए हैं, और ये बहुत ज़रूरी है उन लोगों के लिए जिन लोगों ने आगे इम्तिहान देना है CSS का, PMS का, PPSC का, या कोई भी MCQs बेस्ड क्वेश्चन करने, क्योंकि पाकिस्तान स्टडीज का से तो सवाल आते ही आते हैं, तो ये इस्लामिक स्टडीज से भी पोर्शन आता है। सो हम इसका भी कम से कम 1500 से लेके इंशाल्लाह 2000 तक क्वेश्चन करेंगे। इससे पहले कम से कम पाकिस्तान के अंदर ये सीरीज किसी ने नहीं स्टार्ट की, तो काफी ज्यादा फायदा होने वाला है आपको। कोशिश करें, मेरी हौसला अफजाई के लिए काफी मेहनत लगती है, प्लीज इसको शेयर कर दें। सबसे पहला सवाल हमारा प्रॉफिट्स इन इस्लाम से मुताल्लिक है, ठीक है, जो प्रॉफिट पीस पे अपॉन हिम से पहले या प्रॉफिट पीस पे अपॉन हिम की हयात मुबारका से मुताल्लिक हम थोड़े से सवाल करेंगे, एंड देन वी विल हम टॉपिक वाइज वन लाइनर करेंगे, राइट। बिस्मिल्लाह। हजरत आदम अलैहिस्सलाम वाज क्रिएटेड ऑन फ्राइडे, जुमे वाले दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे, और हजरत आदम अलैहिस्सलाम की दो बेटियां थीं और इनके तीन बेटे थे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के तीन बेटे थे। हजरत शीश अलैहिस्सलाम हजरत आदम अलैहिस्सलाम के सबसे छोटे बेटे थे, यंगेस्ट, और काबील ने हाबील काबील और शीश तीन बेटे थे। काबील ने हाबील को पता नहीं शहीद किया था या कत्ल किया था, आई डोंट नो व्हाट शुड आई से, ये थोड़ी ऊपर की बातें हैं, मारा था ड्यू टू अकलीमा इनकी बेटी ही थी हजरत आदम अलैहिस्सलाम की। अच्छा, अगर आपको हाबील और काबील में कुछ प्रॉब्लम आती है ना, तो ये देखिए के काबील, ठीक है, ये ट्रिक है। काबील ने किल किया था, के से काबील वो किलर है, ठीक है, हाबील को मारा था। आमतौर पे मुझे कंफ्यूजन होती थी, सो मैंने इस जब पढ़ा, मतलब ये लिख रहा था, तो मेरे दरमियान में ये वाला ट्रिक आया था, काबील किल्ड हाबील ड्यू टू अकलीमा की वजह से, जो उनकी बेटी थी उसकी वजह से मारा था। द फर्स्ट पर्सन टू बी पुट इनटू द हेल, जिस इंसान को सबसे पहले जहन्नुम में डाला जाएगा वो काबील होंगे ड्यू टू दिस मर्डर। हजरत आदम अलैहिस्सलाम बिल्ट फर्स्ट मॉस्क ऑन द अर्थ, सबसे दुनिया में सबसे पहली मस्जिद हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने बनाई थी। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की हाइट 90 फीट थी, ठीक है, आमतौर पे आजकल मेरी मतलब 5-10 है, ठीक है, तो आमतौर पे लोगों की हाइट मतलब तब ये सूरत हाल थी। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र 950 साल थी। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की कब्र श्रीलंका के अंदर है। दोस्तों, आपको पता है कि ये है हमारा पाकिस्तान। मैं कोशिश करता हूं कि यहाँ पे श्रीलंका और पाकिस्तान का आपको वो दिखा दूं, तो श्रीलंका के अंदर हजरत आदम अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने प्रीच की थी, तबलीग की थी 950 सालों तक। नेशन ऑफ नूह अलैहिस्सलाम एक्सटर्मिनेटेड थ्रू फ्लड, तूफान नूह से, तूफान से, फ्लड से, सैलाब से हजरत नूह अलैहिस्सलाम का नेशन एक्सटर्मिनेट हो गया था, खत्म हो गया था। कितने लोग बच गए थे? वो 80 लोग बच गए थे जो कि उनकी बोट पे रह गए थे। ये सारी स्टोरी ये है कि उन्होंने प्रीच किया, काफी टाइम प्रीच करते रहे, कितनी देर, 950 साल तक प्रीच करते रहे, तबलीग करते रहे, अल्लाह पे मान ले आओ, अल्लाह पे मान ले आओ। वो लोग नहीं लेके आए तो फिर हुआ ये कि आपको अल्लाह ने ये वईद सुनाई कि आप इन लोगों को बताओ कि यार मेरी बात मानो, नहीं तो मारे जाओगे। अगर तुम लोग, मैं एक बोर्ड बनाने लगा हूं, जो बंदा भी मेरे साथ उस बोर्ड में आ जाएगा वो बच जाएगा, बाकी सब मर जाएंगे। तो वो लोगों ने आपकी बोर्ड में सिर्फ और सिर्फ 80 लोग आए, बाकी कोई भी आपकी बोर्ड में नहीं आया, तो वो सारी की सारी कौम एक्सटर्मिनेट हो गई। ड्यूरेशन ऑफ तूफान नूह कितनी देर था? उस तूफान नूह का अरसा 6 महीने तक वो तूफान रहा, वो फ्लड रहा, इसलिए सब लोग वफात पा गए सिवाय उन 80 लोगों के। फिर उन 80 लोगों से आगे दुनिया चली। द एज ऑफ नूह अलैहिस्सलाम 950 साल बताई जाती है।
اب ان دونوں کا کیا آپس میں تعلق ہے؟ پلیز کوئی صاحب علم بندہ اس کی ذرا رہنمائی فرما دے، کیونکہ میں نے اس کو ویریفائی بھی کیا ہے کہ دونوں سیم آ رہے ہیں۔ ٹائٹل آف ابو البشر ثانی، نوح علیہ السلام کا ٹائٹل ابو البشر ثانی ہے۔ ابو البشر ثانی مطلب کیسے؟ دیکھیں دوست، حضرت آدم علیہ السلام نے کیا کیا تھا کہ دنیا کو آباد کیا تھا، پھر ساری دنیا ایکسٹرمینیٹ ہو گئی طوفان نوح کی وجہ سے۔ تو ابو کہتے ہیں والد بشر انسان کا ثانی، دوسرا انسان کا دوسرا والد، کیونکہ وہ جو 80 لوگ بچ گئے تھے وہ دوبارہ شروع ان سے انسانیت ہوئی تھی۔ That's why he is called ابو البشر ثانی۔ پروفٹ ابراہیم علیہ السلام جو ہے نا، ان کو پھینکا گیا تھا فائر، آگ کے اندر، کس کے کہنے پہ؟ نمرود کے کہنے پہ، اور وہ he remained in the fire for 40 days، 40 دن تک وہ آگ میں رہے۔ یہ سارے سوال آئے ہوئے ہیں، اسی لیے میں نے ان کو ہائی لائٹ کیا ہوا ہے۔ اور عذاب آف ماسکیٹوز آیا تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم پہ۔ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پہ کون سا عذاب آیا تھا؟ طوفان کا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم پہ عذاب آف مچھروں کا عذاب آیا تھا، ٹھیک ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ٹائٹل ہے خلیل اللہ، ٹھیک ہے۔ خلیل اللہ میرا خیال ہے کہتے ہیں اللہ کا بندہ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو گریو ہے وہ کہاں پہ ہے؟ سیریا، آج کی ڈیٹ میں شام کے اندر ہے وہ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام قرآن شریف میں 69 ٹائمز آیا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کی قبر مبارک ترکی کے اندر ہے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی قبر مبارک عراق کے اندر ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام واز انکل آف حضرت لوط علیہ السلام۔ حضرت لوط علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھانجے یا بھتیجے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام آپ کے لوط علیہ السلام کے انکل تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام 86 سالوں کے تھے جب حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے۔ ٹائٹل آف اسماعیل علیہ السلام ہے ذبیح اللہ۔ یہ وہی اسماعیل علیہ السلام ہے جن کی وجہ سے ہم لوگ عید قربان کرتے ہیں۔ اسماعیل علیہ السلام کو چھری پھیرنے کا جو واقعہ ہے وہ اسماعیل علیہ السلام سے ہی منسوب ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام ہی تھے جنہوں نے ڈسکور کیا تھا یہ جو پتھر ہے جنت کا، حجر اسود۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے حجر اسود کو ڈسکور کیا تھا۔ اسماعیل علیہ السلام ہیڈ 15 بیٹے تھے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنی بیوی کو ڈائیورس دی تھی۔ عام طور پہ پوچھا جاتا ہے کس نبی نے پروفٹ اپنی بیوی کو ڈائیورس دی تھی؟ دیٹ واز اسماعیل علیہ السلام، اور وہ کیونکہ آپ کی بہت زیادہ مؤدب نہیں تھی، this was the reason why he divorced his wife۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام جو کہ 4 مقدس فرشتوں میں سے ایک فرشتے ہیں، جو کہ اللہ سے نبیوں تک کا سفر کرتے ہیں پیغام رسانی اور باقی کاموں کے لیے، چاروں میں سے ان کا کام یہی ہے۔ وہ حجر اسود کس نبی پہ لے کے آئے تھے؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام پہ حجر اسود لے کے آئے تھے۔ وہ زمزم کا جو پانی ہے، جو ہم ابھی سعودی عربیہ میں جاتے ہیں، جو وہاں پہ پانی پیتے ہیں، اتنا شاندار پانی ہوتا ہے، ایکسکیوز می، تو وہ کس نبی کے پاؤں مارنے سے نکلا تھا؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاؤں مارنے سے نکلا تھا۔ وہ کون سے پروفٹ تھے جو کہ اسٹرونومی میں ایکسپرٹ تھے؟ اور وہ تھے حضرت ادریس علیہ السلام۔ ویل مچھلی نے کس نبی کو سویلو کیا تھا؟ حضرت یونس علیہ السلام کو ویل مچھلی نے نگلا تھا۔ حضرت اسحاق علیہ السلام نے بڑھاپے میں، اولڈ ایج میں، ان کی نظر، وہ اندھے ہو گئے تھے، ان کی آئی سائٹ ختم ہو گئی تھی۔ وہ کون سے نبی تھے جو کہ اپنے ہاتھ میں لوہا پکڑتے تھے تو وہ بہت آسانی سے مولڈ ہو جاتا تھا؟ وہ حضرت داؤد علیہ السلام تھے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی ایک اور بات وہ ہے کہ ان کی آواز بھی بہت اچھی تھی۔ خیر اس پہ پھر آتے ہیں۔
موسیٰ علیہ السلام was granted, موسیٰ علیہ السلام کو قدرت نے 9 miracles یا معجزات سے نوازا ہوا تھا. پروفٹ موسیٰ علیہ السلام نے جو ہے نا وہ ریڈ سی کو کراس کیا تھا. کس نبی نے ریڈ سی کو کراس کیا تھا؟ موسیٰ علیہ السلام نے. ایلڈر بردر آف موسیٰ علیہ السلام واز حضرت ہارون علیہ السلام. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بڑے بھائی تھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ایک ہی بھائی تھے اور وہ تھے ہارون علیہ السلام. پروفٹ سفرڈ فرام اسکن ڈیزیز. وہ کون سے پروفٹ تھے جن کو اسکن کا مسئلہ تھا؟ وہ حضرت ایوب علیہ السلام ہیں. اور یہ وہی پروفٹ ہیں جو کہ مشہور ہیں، فیمس ہیں صبر کی وجہ سے. وہ بھی حضرت ایوب علیہ السلام ہی ہیں. سوال آئے گا کہ کون سے نبی تھے جو اپنے صبر کی وجہ سے مشہور تھے؟ یو ول ٹیک حضرت ایوب علیہ السلام. آن بنی اسرائیل پہ کتنے نبی بھیجے گئے تھے اللہ پاک نے؟ 4 نبی قدرت کاملہ نے بنی اسرائیل قوم پہ بھیجے تھے. حضرت ادریس علیہ السلام could understand 72 زبانیں سمجھ سکتے تھے. حضرت ادریس علیہ السلام. حضرت صالح علیہ السلام نے سوپ کو انوینٹ کیا تھا. صالح ایسے سوپ، مطلب آپ کو یاد رکھنے میں آسانی ہوگی، یہ وہ صرف نیمونیا نہیں ہے، ٹھیک ہے. حضرت صالح علیہ السلام نے سوپ کو انوینٹ کیا تھا. کس نبی نے سوپ کو انوینٹ کیا تھا؟ حضرت صالح علیہ السلام نے. حضرت زکریا علیہ السلام واز کارپینٹر. وہ بڑائی تھے بائی دا آکیوپیشن، پیشے کے اعتبار سے حضرت زکریا علیہ السلام کارپینٹر تھے. وہ کون سے 2 نبی تھے جو کہ سمجھ سکتے تھے برڈز کی لینگویج، پرندوں کی زبان؟ کون سے نبی سمجھ سکتے تھے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام اور حضرت داؤد علیہ السلام پرندوں کی زبان سمجھ سکتے تھے. پروفٹ داؤد علیہ السلام کی آواز بہت ہی کوئی میلوڈیس قسم کی آواز تھی، بہت سریلی، بہت شاندار آواز تھی. اصحاب کہف کتنی دیر تک سوئے رہے تھے؟ 309 سالوں تک اصحاب کہف سوئے رہے تھے. ٹائٹل آف موسیٰ کلیم اللہ ہے. آپ کو پتا ہے موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پہ اللہ سے کلام کرتے تھے، تو اسی لیے ان کا ٹائٹل کلیم اللہ ہے، اللہ سے کلام کرنے والا. حضرت داؤد علیہ السلام کا ٹائٹل تھا نجیب اللہ. ٹائٹل آف حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تھا روح اللہ. طور سینا یا کوہ طور was the mountain where prophet موسیٰ علیہ السلام received the messages of Almighty Allah. کہتے ہیں نا کوہ طور پہ اللہ تعالیٰ کو موسیٰ ملتے تھے، ٹھیک ہے، تو طور سینا بھی اس کو کہتے ہیں. پروفٹ یوسف علیہ السلام remained in prison for 5 years. حضرت یوسف علیہ السلام جیل میں 5 سال تک رہے تھے. حضرت یوسف علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام دونوں ملے تھے 40 سالوں بعد. حضرت یوسف علیہ السلام was the son of یعقوب علیہ السلام. حضرت یوسف علیہ السلام was sold as a slave in Egypt. وہ غلام کے طور پہ ایجپٹ کے بازار میں بیچ دیے گئے تھے. پھر وہ زلیخا والا سارا واقعہ پیش آیا تھا. حضرت یوسف علیہ السلام had 11 brothers. حضرت یوسف علیہ السلام 15 سال کے تھے جب ان کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں پھینکا. اور حضرت یوسف علیہ السلام 3 دنوں تک اس کنویں میں رہے تھے. نماز کسوف سولر ایکلپس کے وقت پڑھی جاتی ہے اور نماز خسوف چاند ایکلپس کے وقت پڑھی جاتی ہے. اچھا، میں اس کو یاد رکھنے کا، اکثر بچے اس میں کنفیوز ہو جاتے ہیں، یاد رکھنے کا ایک میں آپ کو ٹرک بتاتا ہوں. دیکھو، سخت کیا چیز ہوتی ہے؟ سخت سورج ہوتا ہے نا، تو اس کے ساتھ کاف ایک سخت لفظ استعمال ہو رہا ہے. تو چاند جو ہے نا وہ تھوڑا نرم ہوتا ہے نا، تو اس کے ساتھ خسوف، کا سخت ہے نا اور خ تھوڑا نرم ہے، تو خسوف مون ایکلپس کے ساتھ پڑھی جاتی ہے. میں نے تو ایسے یاد رکھا ہوا، آپ کے آگے مرضی میں دوستوں. نماز اشراق is offered for rain. بارش جب نہ ہو رہی ہو تو نماز اشراق عام طور پہ لوگ پڑھاتے ہیں، علماء کرام پڑھاتے ہیں تاکہ بارش کی ہو. یہ بارش کی دعا کی نماز ہوتی ہے. Holy Prophet peace be upon him offered Juma prayer in
जुमे की नमाज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1 हिजरी को पढ़ी थी सबसे पहले। ईद नमाज वाजिब है, फर्ज नहीं है। मैं ऐसा इसलिए हूं क्योंकि पूरे इलाके के लोग ईद नमाज पढ़ते हैं जो वाजिब है, जो फर्ज नमाज है वो हम पढ़ते नहीं है। और मौलवी भी सारा जोर वाजिब नमाज पे दे देता है क्योंकि उसको उस दिन पैसे शायद मिलने होते हैं। देयर आर 4 फर्ज इन अबल्यूशन, जिसे वजू, अबल्यूशन वजू को कहते हैं। दोस्तों वजू के 4 फर्ज होते हैं, हम इसको भी देख लेते हैं। मुंह धोना, कोनियों समेत हाथ धोना, यहां तक सर का मसा करना और पांव धोना। 2 टाइप्स ऑफ सुन्नत प्रेयर, सुन्नत की प्रेयर की, सुन्नत नमाज की 2 किस्में होती हैं। नमाज वॉज मेड ऑब्लिगेटरी, 10 नबी को वाक़या मेराज के बाद नमाज ऑब्लिगेटरी हुई थी। ईद प्रेयर के अंदर 6 एडिशनल जो है ना वो तकबीरें होती हैं, ठीक है। इसमें 6 इजाफी, वो जो मौलवी अक्सर लोग ना कंफ्यूज हो जाते हैं नमाज पढ़ते हुए। देयर आर 6 एडिशनल तकबीर्स इन ईद प्रेयर। नमाजे तरावी सुन्नत है। ईद उल फितर और ईद उल अजहा और जो नमाज जनाजा होती है, फ्यूनरल प्रेयर होती है, नमाज जनाजा को फ्यूनरल प्रेयर कहते हैं, ये विदाउट अजान होती है, मतलब इनके लिए कोई अजान नहीं दी जाती स्पेशली। तकबीरे तशरीक पढ़ी जाती है ईद उल अजहा के मौके पे। नमाज वॉज मेड कंपल्सरी, प्रेयर वॉज मेड कंपल्सरी 10 नबी को, हमने पहले भी देखा 10 नबी को वाक़या मेराज हुआ था, जब आप मेराज के वाक़े पे गए थे तो नमाज फर्ज की गई थी। 2 लोग रिक्वायर होते हैं जमात के लिए, कम से कम 2 लोग होने चाहिए, 2 लोग हों तो जमात के साथ नमाज पढ़ी जा सकती है। जलसा शॉर्ट पास होता है बिटवीन सजदास, मतलब जब हम एक सजदा करते हैं तो जो वापस उठते हैं थोड़ी देर बैठते हैं उसको जलसा कहते हैं, फिर दूसरा सजदा करते हैं। कॉमा स्टैंडिंग स्ट्रेट ड्यूरिंग रुकू, हम रुकू पे जाते हैं और जब वापस खड़े होते हैं ना तो उसको, उस थोड़ी देर के लिए जो खड़े होते हैं उसको कॉमा कहते हैं। नमाज इशराक इक्वल होती है, इसका सवाब हज और उम्रे की के बराबर होता है। मतलब कौन से, अगर आपको सवाल पूछे किस नमाज का सवाब हज और उम्रे के बराबर होता है तो वो होगी नमाज इशराक। एक नमाज अगर अकेला बंदा नमाज पढ़े तो उसको एक नमाज का सवाब मिलता है, अगर वो बाजमात नमाज पढ़े तो उसको 27 नमाजों का सवाब मिलता है। 4 तकबीरें होती हैं इन नमाज जनाजा, नमाज जनाजा के अंदर 4 तकबीरें होती हैं। नमाज कमांडेड इन कुरान, कुरान शरीफ के अंदर नमाज का हुक्म 700 मरतबा है, 700 टाइम, इसलिए मैं जरा नमाज पढ़ गया। दोस्तों अभी हम ज़कात के बारे में पूछे जाने वाले गुज़श्ता इम्तिहानों के अंदर जो सवालात हैं उन पे जरा नजरसानी कर लें। लिटरल मीनिंग ऑफ ज़कात टू प्योरीफाई करना होता है, किसी चीज को पाक करना होता है। ज़कात इस्लाम का 3rd फंडामेंटल पिलर ऑफ इस्लाम है, ठीक है। ये कंपल्सरी, इट वाज मेड कंपल्सरी, ये लाजिम, ये फर्ज की गई थी कब? 2 हिजरी को, 2 हिजरी को, ये इंपॉर्टेंट है। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने ये फरमाया था कि देयर इज नो डिफरेंस बिटवीन ज़कात एंड नमाज, मतलब ज़कात की अदायगी नमाज की अदायगी के इक्विवेलेंट उन्होंने करार दी थी। कुरान शरीफ के अंदर 33 मरतबा ज़कात का जिक्र आ चुका है। हु इज लायबल टू पे ज़कात, उसको कहते हैं साहिब निसाब, जो बंदा, जिस बंदे पे ज़कात फर्ज हो, जिसके पास निसाब हो, जिसके पास कोई स्पेसिफिक वो अमाउंट की चीजें हैं, उसको साहिब निसाब कहते हैं। अगर आपके पास 5 ऊंट हैं तो आप पे ज़कात फर्ज है, अगर आपके पास 40 बकरियां हैं तो आप पे ज़कात फर्ज है, अगर आपके पास 40 भेड़ें हैं तो आप पे ज़कात फर्ज है, अगर आपके पास 5.5 तोले सोना है तो आप पे ज़कात फर्ज है, और अगर आपके पास 52.5 तोले सोना है, सिल्वर है, चांदी है, तो भी आप पे ज़कात फर्ज है। मतलब ये है जो निसाब, ये है निसाब, अगर आपके पास यह होगा तो यू आर लायबल टू पे ज़कात। 8 इकसाम के लोग आर एलिजिबल टू, 8 इकसाम के लोग जो है ना वो ज़कात लेने के एलिजिबल हैं। ये कहां पे बयान किया गया है? सूरह तौबा की आयत नंबर 60 के अंदर
उन 8 अहकाम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ज़कात इज ए ट्रेयर ऑफ इस्लाम, ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल है। उशर का मतलब होता है 1/10। दोस्तों उशर ज़कात माल पे लागू होती, उशर जो फसल होती है ना एग्रीकल्चर पे लागू होता है, ठीक है, एग्रीकल्चर ज़राअत पे उशर लागू होता है। तो ये वाला जो निसाब है ना, ये तो दूसरी चीजों का है ना, ये जो उशर है ना, अगर आपके पास जो भी आपकी प्रोडक्शन एग्रीकल्चर की, आप उसका 1/10 वो गवर्नमेंट को देंगे या उन एलिजिबल लोगों को देंगे जिनका जिक्र सूरह तौबा के अंदर ऑलरेडी डिस्कस है। उशर ऑन आर्टिफिशियल इरिगेटेड लैंड, अगर आपको बारानी जमीन नहीं है और आप ट्यूबवेल वगैरह चला के पानी दे रहे हैं जमीन को, तो आपको 120 देना है, क्योंकि आपका खर्चा ज्यादा आ रहा है ना उससे। ज़कात ऑन प्रोडक्शन ऑफ माइंस 1/5 है, अगर आप कहीं पे माइनिंग कर रहे हैं, माइनिंग वाली जगहों के लिए 1/5% आपने ज़कात देना है। किस किस को ज़कात नहीं, कौन कौन इंटाइटल नहीं है ज़कात के लिए? पेरेंट्स नहीं है, हस्बैंड नहीं है, वाइफ नहीं है। अच्छा, ये जो मॉडर्न खवातीन के हस्बैंड है बेचारे, ये तो होने चाहिए। खैर, हस्बैंड वाइफ नहीं है और चिल्ड्रन नहीं है, दीज पीपल आर नॉट लायबल टू। हजरत अबू बकर ने लीव की थी ज़कात ऑन हॉर्सेस। हजरत अबू बकर ने घोड़ों पे ज़कात फर्ज कर, मतलब वो कह दिया था कि भाई ठीक है इन पे भी लागू है, लेकिन हजरत अली ने लिफ्ट कर दी थी ज़कात घोड़ों के ऊपर। मुसारफ ज़कात का जिक्र सूरह तौबा के अंदर है, और ज़कात हमेशा एनुअल बेसिस पे होती है। आमतौर पे पूछा जाता है कि क्या उशर पे उशर के लिए 6 माह का है, तो नहीं, उशर के लिए 1/10 है और एनुअली आपने पे करना।